डिस्कशन एज वेल। जुबैर साहब, एक तो इस फैसले के अंदर हुकूमत के बहुत सारे सवालात उठ गए हैं कि क्या हम वापस नजरसानी की तरफ जाएंगे या नहीं जाएंगे। ये इस पे डिस्कशन होनी है, डिसाइड करेगी कैबिनेट। नजरसानी के अंदर भी हुकूमत को क्या मिल जाएगा? क्या कोई एक्सपेक्टेशन है कि गवर्नमेंट इससे कुछ अचीव कर पाएगी? और ये जो फैसला आया है, गवर्नमेंट कह रही है ये आइन को रीराइट करने के मुतरादिफ है। आर्टिकल 51(6)D के ऊपर ये फैसला जो है वो नहीं पूरा आता, इसको रीराइट एक तरह से कर दिया गया है। आप अग्री करते हैं, डिसएग्री करते हैं जुबैर साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिल्कुल नहीं। जब उनके खिलाफ फैसला आता है तो ये कह देते हैं कि आइन को दोबारा लिख दिया गया। सुप्रीम कोर्ट का हक है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन कि वो आइन की तशरीह करे या किसी कानून की तशरीह करे। उन्होंने आज तशरीह कर दी और आप वजह फरमा रही हैं। इवन चीफ जस्टिस साहब और जस्टिस मंदोखेल साहब जिन्होंने नोट लिखा है, उन्होंने कहा ये सीटें पीटीआई को मिलनी चाहिए थी। सब ने ये बात कही है। बात यह है कि ये कोई रीराइटिंग नहीं है। बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने आइन जैसे वो मुतवातिर पिछले साल से, पिछले कई 2 साल से आइन को तोड़ते हुए आ रहे हैं, उन्होंने फिर एक फैसला किया जिसके अंदर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया कि जी इनको सिंबल इनसे ले लिया जाए क्योंकि उन्होंने इलेक्शन नहीं कराया। उनका फैसला अपहोल्ड किया इलेक्शन कमीशन का। सुप्रीम कोर्ट ने तो कहीं उस फैसले में नहीं कहा था कि जी ये इसका अगर आपने किसी से सिंबल ले लिया तो आप इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। उन्होंने उसको इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया और कह दिया। लेकिन आप देखिए जो बात सब जजों ने कही है सिवाय 2 के, आई थिंक जो माइनॉरिटी में है, उन्होंने ये बात कही है कि सिंबल लेने से कहीं ये नहीं हो गया कि जी आप इंडिपेंडेंट हो गए। और यही बात रिकग्नाइज की गई है कि जिन लोगों ने इन्होंने जो फॉर्म जमा कराए, मेरे हिसाब से सब ने वो अपने जमा कराया था नॉमिनेशन पेपर कि ये इंडिपेंडेंट नहीं है, ये पीटीआई के कैंडिडेट है। और दूसरी बात आपने शुरू में कही थी कि मैं इनका रहनुमा हूं, मैं इस पार्टी की पार्टी का रहनुमा you've represented them. Let me fix that. You've represented them legally. लेकिन बहुत सारे वकील भी जमा हो रहे हैं ना। वैसे जुबैर साहब, आपका इरादा नहीं है पीटीआई ज्वाइन करने का बाकायदा तौर पर? बात ये है कि जब सुप्रीम कोर्ट ये फैसला, 2 फैसले हुए, जुबैर साहब ये तो क्लियर कर दे पहले, इंडिपेंडेंट हो गए, ये क्लियर कर दीजिएगा पहले। Do you have any intention to join PTI in the future? अभी कोई नहीं, अभी तो मैं आपके सवालों का जवाब दे रहा हूँ। नहीं, अभी नहीं, लेकिन फ्यूचर में हो सकता है। पता नहीं, वो तो बस बताएगा। देखिए अब आप इबाम पैदा कर रहे हैं जुबैरी साहब। बट अच्छा, मुझे एक और बात बता दें। की बात कर रहे थे जुबैर साहब, मुझे एक और बात बता दीजिएगा। एक और क्वेश्चन जो रेज हो रहा है, वो एक और क्वेश्चन ये है कि इस टाइम पर मुकम्मल कर लो अनीका, मेरा क्वेश्चन ऐड हो जाए फिर साथ ही आप वो भी मुकम्मल कर लीजिएगा। मेरा सवाल ये है कि गवर्नमेंट को इस टाइम पर सबसे ज्यादा इशू इस बात पे है कि पीटीआई तो फरीक भी नहीं थी, एसआईसी फरीक थी, कि पीटीआई की फेवर में किधर से आ गया काम? देखिए उसकी वजह है क्योंकि एसआई कौन सी पार्टी थी, उसमें किन लोगों ने इनके गलत ऑर्डर की वजह से पेशावर हाई कोर्ट ने जिस ऑर्डर को अपहोल्ड किया, 2 इश्यूज थे। एक उन्होंने कहा कि एसआईसी नहीं थी पार्टी तो इनके जो इन्होंने ज्वाइन किया उनको सीटें नहीं मिलनी चाहिए। और दूसरा ऑर्डर ये किया कि वो जो सीटें इनकी थी वो दूसरों में तकसीम कर दी। और यही दोनों ऑर्डर्स जो थे ये अपहोल्ड कर लिए पेशावर हाई कोर्ट ने। उसके लिए आईएसआईसी की ये सीटें हमें मिलनी चाहिए थी। एसआई में तो एक ही हामिद साहब थे, वो इंडिपेंडेंट लड़े या नहीं लड़े, तो पीटीआई के लोग थे। एक ऑर्डर जो बेसिक ऑर्डर अगर सुप्रीम कोर्ट कह रही है गलत हुआ है कि ये इनको जरूरत ही नहीं थी क्योंकि इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर गलत था, तो हैंस इनको किसी को जरूरत ही नहीं थी शामिल होने का और ये पीटीआई के ही लोग थे, तो इनको पीटीआई को अपनी नशिस्तें मिलनी चाहिए। तो इसमें इबाम क्या है, इसमें शिकल को फरीक होने की बात थी। दूसरी बात, एक चीज ये सब भूल रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट में ये अपील आई थी और उस अपील के अंदर सुप्रीम कोर्ट पास एक आर्टिकल है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, आर्टिकल 187। वो कहता है सुप्रीम कोर्ट सिर्फ वाहिद सुप्रीम कोर्ट के पास ये पावर है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन टू डू कंप्लीट जस्टिस। राइट। कोई किसी केस में उन्होंने होल्ड कर लिया कि एसआईसी को ये सीटें नहीं मिलनी थी क्योंकि ये पीटीआई की सीटें थी। अगर पीटीआई की सीटें थी तो फिर उनको मिलनी चाहिए और किसी और में तकसीम नहीं होनी चाहिए थी। तो ये कह देना कि वो फरीक नहीं थे, ये नहीं थे। पॉइंट इज दैट कि सुप्रीम कोर्ट ने उसका इफेक्ट क्या होता है कि एसआई की उसी को उनको ज्वाइन करने की जरूरत नहीं थी, उनको जबरदस्ती ज्वाइन करना पड़ा है। गलत इंटरप्रिटेशन की है इलेक्शन कमीशन ने और पेशावर हाई कोर्ट ने, तो इसलिए सीटें इनकी हैं। इसमें कोई फरीक होने की जरूरत ही नहीं थी। पॉइंट इज दैट कि वो लोग जो थे उनको गलत ज्वाइन करवा दिया। अगर एक ऑर्डर जो गलत होता है उसके ऊपर जो जितने ऑर्डर पास होते हैं सब गिर जाते हैं। अगर बेसिक ऑर्डर चला जाए, उसका इफेक्ट क्या हुआ कि वो सीटें पीटीआई की थी। तो इसमें जो बात की जा रही है कि वो फरीक नहीं थे या नहीं थे, ये इसका कोई रेलेवेंस ही नहीं है। ठीक है हाफिज साहब, ये तो आपकी बात से कंप्लीटली ऑपोजिट बात होगी ना। तो अगर पीटीआई को कह ही दिया है सुप्रीम कोर्ट ने कि आप
آپ جو جماعت ہیں، جماعت تھے اور جماعت رہیں گے، تو اس جماعت کا اب کیا سٹیچر ہوگا پارلیمنٹ کے اندر؟ اب 15 دن بھی دے دیے ہیں کہ سارے لوگ بتائیں جنہوں نے 41 میں نہیں بتایا تھا کہ وہ انڈیپینڈنٹ ہے، پی ٹی آئی سے کہیں نہ کہیں تعلق رکھتے ہیں، اب وہ جب کہہ دیتے ہیں ای سی پی کو کہ ہم پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں، تو پی ٹی آئی بطور جماعت اب پارلیمنٹ میں نظر آئے گی؟ دیکھیں انیکا، وہ تو بالکل جب سپریم کورٹ نے کہہ دیا الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کی کمپلائنس کے اندر جائے گا اور وہ چیز آئے گی، بٹ ایشو اس وقت یہ ہے کہ اب بات آ گئی ہے، نہ 184 پہ آئی ہے، نہ 185 آرٹیکل پہ آئی ہے، اب 187 پہ آ گئی ہے۔ اب ریسنٹلی ان 20-23 سال کے اندر 4 فیصلے ایسے آئے ہیں، اور زبیری صاحب ہمارے دوست بھی ہیں، بھائی بھی ہیں۔ سید ظفر علی شاہ کا فیصلہ آیا کہ جس کے اندر جنرل مشرف نے کا ایکشن انلیگل ہے یا لیگل ہے، یہ معاملہ چیلنج کیا گیا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کے اوپر 3 سال انہیں اور دے دیے۔ تو کیا سپریم کورٹ کا وہ مینڈیٹ تھا؟ وہ بھی تو کمپلیٹ ہی جسٹس ہوگا نا، کہ اگر آپ نے یہ کیا ہے تو وہ کیا 187 کے اندر انہوں نے فیصلہ کیا یا 184 کے اندر انہوں نے فیصلہ کیا؟ دوسرا یہ ہے کہ پاناما کے اندر جو تھا وہ معاملہ نواز شریف صاحب کا تھا، کہ پاناما کا کیس تھا، لیکن معاملہ جب اقامہ کے اندر آیا تو پھر میرا خیال ہے وہ بھی 187 کا تھا، اس کا بھی یہ ایک حل ہے۔ تیسرا یہ آ گیا ہے کہ جو آپ کے سامنے ڈیفیکشن آئی تھی آرٹیکل 63A کے نیچے، جو لاہور کے اندر تھا، جو پنجاب والا معاملہ تھا، اس کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان نے نہ صرف یہ ہے کہ ان کو ڈسکوالیفائی کہا، بلکہ کہا کہ آپ ووٹ بھی کاسٹ نہیں کر سکتے۔ اور وہ جو ووٹ کاسٹ کرنے والی بات تھی، اگر آپ ان تینوں چیزوں کے اندر جائیں تو پیٹرن وہی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ معاملہ ڈیسائیڈ کرتی ہے جو اس کے پاس پینڈنگ ہے، جو ان کے پاس کانٹروورسی آئی ہے، جو لسٹ آئی ہے۔ کوئی ایک فیصلہ بتا دیں ان 20-25 سال کے اندر کہ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ یہ کیا ہو تو پریسیڈنس نہیں ہے نہ ایک کیٹیگری سے لے کے سپریم کورٹ تک کوئی ایسا بندہ جو ہے وہ کسی جگہ کسی ایکشن کو چیلنج بھی نہ کرے، بلکہ جو جس نے چیلنج کیا ہوا ہے اس کو سپورٹ کرے، اور معاملہ ہائی کورٹ سے جاتا ہوئے سپریم کورٹ کے اندر جائے، اور سپریم کورٹ جو ہے وہ فیصلہ جو ہے جو پارٹی لے کے آئی ہو اس کی بجائے جو ہے وہ تیسرے کے اندر فیصلہ کر دے۔ کوئی ایک ایگزامپل دے۔ نمبر 2 اس کے اندر یہ ہے کہ پولیٹیکل فیصلہ، اور یہی میں آپ کو بتاؤں انیکا پرابلم یہ آ رہی ہے کہ پاکستان کے اندر جب پولیٹیکل پارٹیز آپس میں بیٹھ کے فیصلہ نہیں کرتی اور پولیٹیکل کوسچن جاتے ہیں، اور سپریم کورٹ 97 سے کہہ رہی ہے کہ پولیٹیکل کوسچنز کو سپریم کورٹ کے اندر لانا نہیں چاہیے۔ جب پولیٹیکل کوسچن جاتے ہیں وہ تو آتے ہی آتے ہیں، جب وہ پولیٹیکل کوسچن جاتے ہیں تو پھر یہ ہے کہ میری مرضی، آپ کی مرضی، میرا بینچ، آپ کا بینچ، اور اس سے نقصان کیا ہوا ہے؟ اس کے نقصان یہ بتائیں کہ پچھلے 5-6 فیصلے جتنے بھی آپ نے فرمایا پریسیڈنٹ کوئی ایک فیصلہ جو ہے سپریم کورٹ نے اپنی اگلی ججمنٹ کے اندر اس پہ ریلائی کی ہے؟ رائٹ زبیر صاحب، پریسیڈنس نہیں تھا لیکن اب پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا، یہ کیا ون آف؟ ڈس ایگری کرتا ہوں۔ اچھا، آپ ڈس ایگری کرتے ہیں، وہ آپ کلیریفائی بھی کر دیجیے گا، آپ کلیریفائی بھی کر دیجیے گا، لیکن یہ کیا ون آف ڈیسیژن ہوگا زبیری صاحب، یا یہ آنے والی جماعتوں کے اوپر بھی اطلاق اس کا ہو سکے گا؟ بالکل ہوگا۔ آج تشریح ہو گئی ہے آرٹیکل 51 کی، کبھی تشریح نہیں ہوئی تھی۔ کورٹ نے تشریح کر دی کہ آرٹیکل 51 کا کیا اسکوپ ہوتا ہے، آپ کو پسند آئے نہیں پسند آئے آپ پہ بائنڈنگ ہوتا ہے، اور یہی پریسیڈنٹ ہوتا ہے، فل کورٹ کا فیصلہ ہے یہ۔ ایون مائنورٹی میں جو ججز ہوتے ہیں، کورٹ فیصلہ یہ فل کورٹ کا لکھا جائے گا۔ تو یہ حافظ صاحب کو اچھی طرح معلوم ہے کہ جو فیصلہ ہوتا ہے وہ سارے ججوں کو ہوتا ہے، جیسے ملٹری کورٹ کا فیصلہ تھا 15 جج، زبیری صاحب یہ جو آج آپ آرگومنٹ لے رہے ہیں، دوسری بات یہ کہنا کہ 187 کا اور آئندہ بھی آپ اس آرگومنٹ کو بائے آن ججمنٹس میں دے دوں آپ کو۔ دیکھیں مجھے بات مکمل کر دیں پھر آپ بولیے گا پلیز۔ دیکھیں آپ نے کہا کوئی تشریح نہیں ہوتی، 187 پہ کورٹ نے فیصلہ کیا ہے، کیوں نہیں مانے؟ پچھلے سال الیکشن پہ کورٹ نے تشریح کی تھی، آپ آیا کرتے تھے ٹی وی پہ، آپ بتائیے کہ تشریح اس نے غلط کی تھی کہ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے، لیکن کسی نے نہیں مانا۔ اس وقت لوگ ان پہ کرٹیسائز کرتے تھے، انہوں نے آئین کی تشریح کی تھی 90 ڈیز میں الیکشن ہونے چاہیے، اس میں کیا غلط بات کہی تھی؟ بات یہ صحیح ہے کہ ایک پارٹی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہوئی چلی آ رہی ہے، اس پارٹی کے ساتھ آپ نے الیکشن کمیشن متواتر غلط فیصلے کر رہا ہے، آج اس بات کو صحیح کر دیا کورٹ نے۔